बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अजवा प्लानट। अल्लाह ताला आपके माल में, आपके खानों में, आपके घरों में बरकत अता फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरी आज की वीडियो है हसद। क्या हसद आपकी कामयाबी की राह में रुकावट है? क्या हसद आपकी कामयाबी की राह में रुकावट है? किसी ज़माने में एक शख्स बादशाह वक्त के बहुत करीब था। बादशाह इससे मशवरा किया करता था। वो शख्स बादशाह का करीबी दोस्त बन गया था और अक्सर बादशाह को नसीहत किया करता था कि अच्छे लोगों के साथ इनकी अच्छाई की वजह से अच्छा सलूक करें, क्योंकि बुरे लोगों के लिए इनकी बुराई ही काफ़ी है। वो दोस्त बादशाह के एहतराम में ज़रा फासले पर खड़ा होकर बात किया करता था। एक दरबारी इस दोस्त की बादशाह के साथ गुर्बत से बहुत हसद किया करता था। इसने सोचा कि इस दोस्त को बादशाह की नज़रों में कैसे गिराया जाए। एक दिन इसने बादशाह को कहा कि आपके इस दोस्त को आपसे बदबू आती है, इसलिए वो आपसे फासले पर खड़ा होता है। अगर आपको मेरी बात पर यकीन ना आए तो आप इसको कल अपने पास बुलाकर बात करें, वो अपने मुंह पर हाथ रख लेगा। बादशाह ने इससे कहा कि वो कल खुद ही इस बात की तस्दीक करेगा। इस दरबारी ने बादशाह के दोस्त को नाश्ते की दावत दी और इसको खाने के साथ लहसुन का अचार भी खिला दिया। जब वो शख्स बादशाह के दरबार में पहुंचा तो बादशाह ने इसको अपने करीब आकर बात करने को कहा। तो इस शख्स ने सोचा कि इसके मुंह से लहसुन की बदबू आएगी, तो इसने मुंह पर अपना हाथ रख लिया। तब बादशाह को इस दरबारी की बात पर यकीन आ गया। क्योंकि वो शख्स बादशाह के करीब था तो बादशाह ने इसको सज़ा देने का तरीका ज़रा मुख्तलिफ सोचा। इसने एक ख़त अपने गवर्नर के नाम लिखा कि जो दोस्त ख़त लेकर आएगा इसको 100 कोड़े मारे जाएंगे, क्योंकि इसने बादशाह की शान में गुस्ताखी की है। वो शख्स ख़त लेकर जा रहा था तो वो दरबारी रास्ते में मिल गया। इसने पूछा कि वो कहाँ जा रहा है, तो इस शख्स ने बताया कि वो गवर्नर के पास बादशाह का खत लेकर जा रहा है। तो इसने कहा कि लाओ मैं ये खत ले जाता हूँ, तुम दरबार चले जाओ। जब दरबारी गवर्नर के पास गया तो गवर्नर ने इसको बादशाह का खत पढ़कर सुनाया और इसको 100 कोड़े मारने का हुक्म दे दिया। इंसानी जज्बात में सबसे मुश्किल जज्बा हसद है, क्योंकि हसद गुस्सा, उदासी, डिप्रेशन, नाराज़गी और खौफ के अनासर पर मुश्तमिल होता है। हसद एक आग है जिसमें इंसान खुद ही जलता है। हासिद इंसान कभी खुश और मुतमिन नहीं होता। वो अल्लाह की बाँट पर राज़ी नहीं होता। खुदा पर ईमान ना होना हसद की निशानी है। हदीस पाक है, हसद से बचो, क्योंकि हसद नेकियों को इस तरह खा जाती है जिस तरह आग लकड़ियों को खा जाती है। हसद से इंसान के नेक अमाल ज़ाया हो जाते हैं। हसद एक ऐसा जज्बा है जो हर इंसान कभी न कभी ज़िंदगी में महसूस करता है। हसद इंसान को मजबूर कर देता है कि एक ही ख्याल को बार बार सोचा जाए, लेकिन ये इस वक्त नुकसानदेह होता है जब इन ख्यालात का इजहार रवैयों की सूरत में दिखाई देता है। अगर कोई फ़र्द कामयाबी हासिल कर रहा है और कोई दूसरा खुश नहीं हो रहा, तो इसका मतलब है कि वो फ़र्द हसद कर रहा है। हासिद इंसान की कुछ निशानियां हैं, जैसा कि हासिद इंसान झूठी तारीफ़ करता है। बज़ाहिर वो तारीफ़ कर रहा होता है, लेकिन इसका लहजा इसके अल्फाज का साथ नहीं देता। आँखों को इधर उधर घुमा रहा होता है। हासिद हर वक्त यही बयान करते नज़र आएंगे कि कामयाब होने वाले फ़र्द ने इतनी मेहनत नहीं की जितनी उसे कामयाबी मिल गई है। अगर कोई कामयाबी हासिल कर रहा होगा तो वो अपनी कामयाबी की दास्तान सुनाना शुरू कर देंगे। हासिद इंसान मुकाबलाबाजी शुरू कर देते हैं और एहसासे बर्तरी का मुजाहरा करते हैं। हासिद इंसान कामयाब इंसान की हर चीज़ की नकल करना शुरू कर देते हैं, लेकिन ऐसा कर नहीं पाते। हासिद इंसान कामयाब आदमी के नुकसान पर खुश होता है। एक बात तो तय है,
کہ جس میں کوئی خوبی نہیں ہوتی اس سے کوئی حسد نہیں کرتا، اور خوبی کی پہلی پہچان یہ ہوتی ہے کہ لوگ حسد کرتے ہیں۔ بقول واصف علی واصف کہ در حقیقت حسد اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ تم میں کوئی خوبی ہے۔ ہر کامیاب انسان کو حاسد لوگوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو ہر وقت منفی جذبات کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان حاسد لوگوں کے منفی جذبات کو کیسے ڈیل کیا جائے، کیونکہ ان افراد کے منفی جذبے کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ سب سے پہلے یہ کوشش کریں کہ ان لوگوں سے دوری اختیار کر لی جائے تاکہ ان کے حسادانہ جذبات آپ تک نہ پہنچ سکے اور آپ کی مثبت انرجی اور خود اعتمادی میں کمی نہ آئے۔ اگر منفی جذبات پر توجہ دیں گے تو جذبات کی ایک ایسی دیوار بن جائے گی جو کامیاب انسان کی اپنے مقصد کی کامیابی کی راہ میں رکاوٹ ثابت ہوگی۔ تو ان سب کو نظر انداز کریں، صرف اور صرف اپنے مقصد کی طرف دھیان دیں۔ کامیاب انسان اپنی ناکامیوں کو خوش دلی سے قبول کرتا ہے۔ اپنی ناکامی پر اپسیٹ نہ ہوا کریں۔ جو لوگ آپ کی ناکامی پر خوش ہوتے ہیں وہ مایوس ہو جائیں گے۔ اگر ہو سکے تو حاسد انسان سے نیکی کرو، اس پر احسان کرو، اس کے لیے دعا کرو۔ اور جو لوگ خود دوسروں سے حسد محسوس کرتے ہیں اور اس جذبے سے چھٹکارا چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ جس انسان کی خوبی سے جلتے ہیں اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ دوسروں کی خوبیوں کی دل سے تعریف کریں، محنت کریں اور مقابلہ بازی نہ کریں۔ حسد کی بجائے رشک کریں اور اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ سے دعا کریں کہ وہ آپ کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا کریں۔ آمین یا رب العالمین۔ کہتے ہیں ہرکل بادشاہ خاص مٹی سے بنی سراہی سے ٹھنڈا پانی لے کر پیتا تھا تو دنیا اس کی اس آسائش پر حسد کیا کرتی تھی۔ تو اگر آج اسے آپ اپنے گھر کے فریج کا پانی پیش کریں گے تو کیا سوچے گا؟ اگر قارون کو بتا دیا جائے کہ اپنی جیب میں رکھا ATM کارڈ اس کے خزانوں کی ان چابیوں سے زیادہ بہتر ہے جنہیں اس کے وقت کے طاقتور ترین انسان بھی اٹھانے سے عاجز تھے، تو قارون پر کیا بیتے گی؟ اگر کسریٰ کو بتا دیا جائے کہ آپ کے گھر کی بیٹھک میں رکھا صوفہ اس کے تخت سے کہیں زیادہ آرام دہ ہے تو اس کے دل پر کیا گزرے گی؟ اور اگر کیسر روم کو بتا دیا جائے کہ اس کے غلام شتر مرغ کے پروں سے بنے جن پنکھوں سے اسے ہوا پہنچایا کرتے تھے آپ کے گھر کے پنکھے اور AC کی ہزارویں درجے حصے کے برابر بھی نہیں تھے، تو اسے کیسا لگے گا؟ اب آپ اپنی خوبصورت کار کو لے کر خلاقو خان کے سامنے فراٹے بھرتے ہوئے گزر جائیں، کیا اب بھی اس کی اپنے گھوڑوں پر غرور اور گھمنڈ ہوگا؟ خلیفہ منصور کے غلام اس کے لیے ٹھنڈے اور گرم پانی کو ملا کر غسل کا اہتمام کرتے تھے، وہ اپنے آپ میں پھولا نہیں سمایا کرتا تھا۔ کیسا لگے گا اگر اسے آپ کے گھر میں لگے گیزر کا پتہ لگے تو؟ جناب، آپ بادشاہوں کی سی راحت میں نہیں رہ رہے ہیں، بلکہ سچ یہ ہے کہ بادشاہ آپ جیسی راحت کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے، مگر کیا کیجئے کہ آپ سے تو جب بھی ملیں آپ اپنے نصیب سے نالا ہی نظر آتے ہیں۔ ایسا کیوں ہے کہ آپ کی جتنی راحتیں اور وسعتیں بڑھتی جا رہی ہیں آپ کا سینہ اتنا ہی تنگ ہوتا جا رہا ہے؟ الحمدللہ پڑھیے، شکر ادا کرنا سیکھیے خالق کی ان نعمتوں کا جن کا شمار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ الحمدللہ پڑھنا شروع کیجئے، شکر ادا کرنا شروع کیجئے خالق کی ان نعمتوں کا جن کا شمار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اس طرح سے ہم حسد سے بچ سکتے ہیں اور بڑی آسانی سے بچا بھی جا سکتا ہے۔ جو لوگ آپ سے بغض اور حسد رکھتے ہیں ان سے نفرت نہیں کریں، کیونکہ یہی تو اصل فن ہے، جنہیں مکمل یقین ہے کہ آپ ان سے بہتر ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل۔ اوکے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، سی یو سون انشاءاللہ۔